बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान टुडे के साथ मैं हूं आपका होस्ट इकबाल शाहिद। आज कौमी असम्बली में तहरीक अदम एतमाद बाज़ाब्ता तौर पर टेबल कर दी गई है। ये काफ़ी दिनों से आपने देखा कि पीडीएम की तहरीक, जलसे जुलूस और फिर नो कॉन्फिडेंस, पाकिस्तान के अवाम सख्त परेशान थे कि मुल्क में क्या होने जा रहा है। मुल्क की मसाइल दिन ब दिन बढ़ते जा रहे थे। इमरान खान साहब ने जिस दिन से एक गैर मुल्की जर्नलिस्ट को इंटरव्यू दिया कि अमेरिका को हम अड्डे नहीं देंगे, उस वक्त से अपोजिशन समझी बैठी थी क्योंकि अमेरिका नाराज है, तो इसलिए अमेरिका की नाराजगी इस मुल्क में कोई भी इक़्तिदार जो है वो बदलने के लिए काफ़ी है। फिर आपने देखा है कि पूरी सियासी जमातों का एक 9 या 10, कभी 11, कभी 10 वो लोग उन्होंने इस हुकूमत के खिलाफ एक लॉन्ग मार्च और इस किस्म की चीज़ें शुरू कर दी। अब फाइनल बार एंड आज टेबल कर दी गई है और आज एक प्लान नंबर 3 जो जिसको मैं यहाँ पर कहता हूँ कि गालबन ये फाइनल है, क्योंकि दूसरी तरफ हुकूमत भी अपने तौर पर सारी कोशिशें कर रही थी कि अपोजिशन क्या कर रही है और अपोजिशन ये देख रही थी कि हुकूमत क्या कर रही है। जोड़ तोड़ और अलीम खान, जहांगीर तरीन, इस तरह के लोग, काफ लीग, ये लोग और कोशिश में थे कि हमें इस जो बहरान है इसमें से अपना वाफर हिस्सा ले लेना चाहिए। अब आपने देखा कि अभी थोड़ी देर पहले पाकिस्तान में एक अहम वाक़या हुआ है कि इमरान खान साहब ने बनी गाला में जो फैसला किया है, स्पीकर पंजाब असम्बली को वज़ीर आला जो है नामजद कर दिया। साथ ही सारी चीज़ें जो हैं वो आगे चली गई। इसमें मैं अक्सर ये कहता हूँ कि इसमें जीता कौन है। मेरी नज़र में तो ये है कि इसमें आसिफ अली जरदारी जीते हैं। हालांकि बड़ी कंट्रोवर्सी है। आसिफ अली जरदारी के मतलब आपने देखा कि मैं बड़े सालों से ये कह रहा हूँ कि पीटीआई उसकी लाइफ इंश्योरेंस है। बलूचिस्तान की हुकूमत हो, चेयरमैन सेनेट हो, अपोजिशन लीडर चाहे सेनेट में हो, हमेशा पीपल पार्टी ने साथ पीटीआई का दिया और पीटीआई ने पीपल पार्टी का साथ दिया। आज भी यही है कि पंजाब में खास तौर पर पीपल पार्टी की जो फॉलोइंग है बहुत बुरे तरीके से डैमेज हो चुकी थी और अगले इंतखाबात में तो मेरा ख्याल है कि शायद को टिकट भी लेने वाला ना होता। इसीलिए सबसे पहले पीडीएम से उन्होंने वो निकले और अकेले उन्होंने लॉन्ग मार्च किया। जो अब लॉन्ग मार्च हो रहा है मुस्लिम लीग नून का और जमीयत उलमा इस्लाम का, उसमें भी उन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया। और पीपल पार्टी को ये भी एजाज हासिल है कि मुस्लिम लीग नून ने एमएनएस को वरगलाया या जो भी उनको ऑफर्स की और उनको ठहराया गया सिंध हाउस में। आखिरकार ये जो प्लान नंबर 3 है इसके तहत वही हुआ जिसके मतलब हमारे बड़े सीनियर तजज़ियाकार बात कर रहे थे कि मुस्लिम लीग नून का पंजाब में वज़ीर आलाशिप देना इसी तरह है कि पीपल पार्टी भी वाश हो जाएगी और पीटीआई का भी कोई मुस्तकबिल नहीं है। इसलिए आसिफ अली जरदारी साहब ने, मेरा ख्याल है कि जो मेरे ज़हन में है, उन्होंने अंदर जो भी अंदर खाते कह सकते हैं कि उन्होंने पीटीआई या जो भी ताकतें हैं इक़्तिदार देती हैं या प्लान करती हैं उनके साथ बड़ी ही खूबसूरत गेम की है। अब पंजाब में एक नई क़यादत जो है जिस वक्त हलफ उठाएगी तो फिर आप देखेंगे मुस्लिम लीग नून को इसका ज़्यादा नुकसान होगा, क्योंकि इससे पहले भी जब काफ लीग की हुकूमत आई थी तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के काफ़ी एमएनएस पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ में चले गए थे। तो अब शेयरिंग के लिए पीपल पार्टी पंजाब में कह सकती है कि हमें पंजाब में कुछ एक्सेस मिल जाएगी। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर गवर्नर सैयद साहब, हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं, और एयर मार्शल अनवर महमूद खान साहब हैं, और नासिर इकबाल खान साहब सीनियर जर्नलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं। वेलकम टू द शो। नासिर इकबाल साहब, आप तो कॉलम भी लिखते रहते हैं, आपने लिखा भी और इस तरह की चीज़ें जो मैं पढ़ता भी था कि ऐसा ही होगा, लेकिन कहते हैं कि जब हो तो फिर हो, फिर यकीन आता है। कि आप देखें कि आज सुबह का वाक़या तो बड़ा ही पाकिस्तानी कौम देख रही थी। कल बहुत बड़ा जलसा हुआ, जलसे को भी कहा गया कोई बंदे नहीं थे, बल्कि मुझे एक आदमी मिला मुस्लिम लीग का बड़ा हार्ड लाइनर था, उसने कहा 3-4 हज़ार लोग होंगे, तो मैंने कहा नहीं 3-4 हज़ार भी नहीं थे, इमरान अकेला तकरीर कर रहा था। तो क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियां साहब बहुत शुक्रिया। मैं हुस्न इत्तफाक ये कि 20 मार्च को मैंने ये लिखा था कि कप्तान ने बुज़दार और इक़्तिदार में से इक़्तिदार का इंतखाब कर लिया, जिसको आप देर आए दुरुस्त आए भी कह सकते हैं। और मैं वो एक हकीर सा तालिब इल्म हूँ जो शुरू दिन से मैं इस बयानिए पर कायम हूँ कि बुज़दार नहीं बुर्दबार। और मैंने इसमें ये भी बड़ा अच्छा लगा जी कि आपको बुज़दार नहीं किसी बुर्दबार की जरूरत है आपके लिए। और मैंने ये भी लिखा कि आप
ایک دن ایسا آئے گا، غلطی ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں ہے، غلطی پر ڈر جانا اس سے بڑی غلطی ہے، اور اس کے بڑے بھیانک آپ کو نتائج کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور میں نے یہ لکھا بڑے وثوق سے کہ ایک دن آئے گا اس کو بچاتے بچاتے آپ خود داؤ پہ لگ جائیں گے، اور وہ ساری قوم نے یہ منظر دیکھا۔ لیکن بہرحال سیاست میں ضد نہیں ہوتی، سیاست میں لچک ہوتی ہے، اور سیاست میں ٹائمنگ بڑی میٹر کرتی ہے۔ اگر یہی فیصلہ بہت شروع میں کیا ہوتا، کم از کم شروع میں مضبوط آدمی ہوتا، تو یہ دن ہی نہ آتے۔ اور لیکن فرض کریں بزدار کو ہٹانے کا فیصلہ بھی کرتے کرتے خان صاحب نے خاصی دیر کر دی، اور میں نے ایک کالم میں لکھا، انہوں نے کوئی منیر نیازی کی نظم پڑھی، ان کا کوئی کلام پڑھا، تو میں نے ایک کالم میں لکھا کہ منیر نیازی کی بڑی شعرۂ افاق نظم یہ بھی ہے کہ ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں، تو میں کہ یہ آپ کو پڑھنے کی ضرورت ہے۔ آپ اپنے معاملات میں، بہت سارے معاملات میں دیر کر سکتے ہیں۔ اب صورت آ رہی ہے پرویز علیہ صاحب نے آفٹر آل ان کے سر پر وہ بیٹھ ہی گیا۔ جی آپ کا کہنا ہے کہ اگر پی ٹی آئی کوئی مضبوط کینڈیڈیٹ لے کے آتی حریم خان پارٹی سے، جہانگیر ترین سے، تو بہرحال یہ سیٹ اپ چلتا ہے، پی ٹی آئی کو فائدہ بھی ہوتا ہے۔ بہرحال جو فائدہ ہے وہ اتنا بڑا صوبہ ہے، اور 18ویں ترمیم کے بعد بڑا بااختیار صوبہ ہے، اس میں تو کاف لیگ کو بہت بڑا وسیع فیلڈ مل گیا ہے۔ سر وہ تو ملا سو ملا، لیکن دوسرے معنوں میں آپ یہ دیکھیں کہ اگر پی ٹی آئی سے کوئی ہوتا کوئی بھی چیف منسٹر، تو نون لیگ کے لیے اتنا درد سر نہ بنتا۔ اب نون لیگ میں اگر کوئی سفید ماتم بچھی ہوئی ہے، تو بچ گئی ہے یقیناً، تو پرویز علی کے بننے سے ہے۔ اس میں آپ باریک سا فرق دیکھیں کہ اگر پی ٹی آئی کے اندر سے کوئی ہوتا چیف منسٹر، تو نون لیگ میں اس میں کوئی ان کے لیے ایشو نہیں تھا، چونکہ بندہ آپ نے ود ان دا پارٹی ریپلیس کر لیا۔ لیکن ابھی آپ کل ان سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور سیاست یہی تو ہے کہ اس کو آپ اپریشیٹ تو نہیں کر سکتے کہ مثلاً ڈسینڈنگ ووٹ ہے، آپ کے 3 ووٹ ہیں، 5 ووٹ ہیں، 10 ووٹ ہیں، تو آپ پھر بہت میجر شیئر لے جائیں دوسری پارٹی نہیں۔ لیکن یہ ماضی سیاست دیکھیں، سیاست گیو اینڈ ٹیک کا نام ہے، آپ اپنی بازی آپ اپنا وار کرتے ہیں، اپنی میدان آپ ہم وار کرتے ہیں۔ آپ کے دوست ہیں میاں منظور بھٹو صاحب، وہ اسی طرح آئے تھے، ٹھیک ہے، تو یہ سیاست ہے۔ سیاست یہاں پہ جو کہ پاکستان میں سیاست برائے اقتدار ہے، سیاست برائے اقتدار نہیں ہے۔ ماشاء صاحب میں بغیر صاحب کو 2 منٹ بات کر لوں۔ بغیر صاحب السلام علیکم۔ بغیر صاحب جی وعلیکم السلام سر، کیسے ہیں؟ آج کیا ہے کیونکہ کل کے جلسے میں بڑے یعنی جو کہہ سکتے ہیں کہ بہت زیادہ تعداد آپ لوگوں کو بھی تھی کہ جو بڑا یہ سوچ رہے تھے کہ جو پاکستان کے مخالفوں کے یارہ تب بھی لوگوں کو یاد ہیں، تو باہر بھی جو سیٹ اپ چل رہا ہے امریکہ کو ہم نے کچھ بھی نہیں کہا، ہم نے کہا امن و امن کے ساتھ ہیں، تو پاکستان کی سیاسی جماعتوں نے اس کو سمجھا کہ امریکہ جب ناراض ہو جاتا ہے تو پھر تو گھر کے لوگ بھی ناراض ہو جاتے ہیں۔ انہوں نے اسلام آباد چڑھائی کر دی، اور خدشہ تو آج دوپہر تک یہی تھا کہ عمران خان گیا، لیکن بازی کیسے پلٹی؟ بازی تو جیسے ناصر صاحب کہتے کہ اگر مشرق خون نے بھی سیاست کے لی حاصل کرداری، آپ کو پتہ ہے وہ تو خریدنے بیچنے کا ماسٹر ہے، اور جو کچھ آپ نے میریٹ ہوٹل میں دیکھا، جو کچھ آپ نے سندھ ہاؤس میں دیکھا، میریٹ ہوٹل کے فلور کو رینٹ کیا گیا، پھر جس طرح وہاں سے غائب ہوئے اور جس طرح لوگوں کو پیسے دے دیے گئے، تو یہ تمام چیزیں جو کچھ ہو رہی تھی یہ اس بات کو ظاہر کر رہی تھی، جیسے آپ نے پہلے کہا کہ اگر آپ نے امریکہ کو کہا کہ ہم آپ کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کر رہے، تو وہ بات اس کو پسند تو نہیں آئی نا۔ کوآپریٹ کرنے کی کیا بات تھی؟ مطلب ہم آپ کی ڈکلیریشن نہیں لے رہے، اور یہ پہلی دفعہ ہوا، اور یہ لائف کا بھی چل رہا۔ ابھی کل میں ایک اس کا سو کال مولوی ہے، اچھا، اس کا ایک انٹرویو سن رہا تھا ایک پرانا، وہ کہتا ہے کہ جس سے انٹرویو دینے نے پوچھا کہ جی آپ نے تو 2 نمبر کے ڈاکومنٹ پہ سائن کیے تھے کہ جی آپ 2 نمبر کرتے رہو امریکہ سے۔ مولانا فضل الرحمان کو انٹرویو کیا گیا، سلیم صافی نہیں کیا تھا؟ جی بالکل، تو امریکہ کے ساتھ طے کے کیے تھے نا، جو کہتے ہیں کہ جی یہاں کل تقریر میں کہہ رہا تھا کہ امریکہ کی پالیسی چل رہی ہے، تو امریکہ کے ساتھ سے یہ کھڑا ہوا تھا۔ پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ جب عمران خان کا انٹرویو ہوا، اور ٹی وی کا ایک بہت بڑا مشہور اینکر تھا، اس نے انٹرویو دیا، اس نے اس سے پوچھا کہ جی آپ اگر امریکہ جیسے مانگے تو آپ انہیں دیں گے؟ یہ کیسے ہوتے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے وہاں سے وہ دہشت گردی پھیلاتے ہیں۔ عمران خان کا ایبسولوٹلی ناٹ۔ تو اس نے دوبارہ سوال کیا، اس نے کہا آر یو سیئنگ اٹ سیریسلی؟ تو اس نے کہا یس آئی ایم سیئنگ اٹ ویری سیریس۔ تو بات یہ ہے کہ جب یہ چیز آپ کریں گے تو
अमेरिका बाद में तो ये चीज पसंद नहीं आएगी, तो अमेरिका तो अमेरिका को तो कभी पसंद नहीं है, ना उनकी दोस्ती भी हमें बांग्लादेश में ला गई और 75,000 बंदे हमने शहीद करवा ली, दोस्ती भी तो उसकी कौन सी हमने करके देख ही ली। तो ये चीजें अब एक इफेक्ट आना था। अब उससे आप देख रहे थे कि एमक्यूएम के, पीएमएलक्यू के, पीएमएलएन के उनसे बोला था कि सिटीजनशिप ऑफर करें, ये करें, वो करें। अब बुज़दार के खिलाफ एक जेन्युइन किस्म की लोगों में ग्रीवेंस हमें इससे इनकार नहीं करना चाहिए कि बुज़दार ने 3 साल में इस सूबे को तबाह किया है, ये कोई काम नहीं किया। डीजी खान ने अपने इलाके में कर दिया तो वो कोई क्राइटेबल चीज नहीं है। लेकिन जब ये आपने देखा कि एडमिनिस्ट्रेशन लो थी और दूसरा उसके अंदर विजन नहीं है, वो इंटरेस्टेड नहीं है, वो कर नहीं सकता है, उसकी कैपेसिटी नहीं है। अब आप कैपेसिटी से हट के एक शख्स को लगाएंगे तो नहीं, ये तीनों पार्टियों का बीएपी जो है उसमें इंडिविजुअल भी ऐलान कर रही है। दादा जलाल ने किया है कि भाई मैं तो हुकूमत के साथ हूँ, जीडीए ने कर दिया। ये किसने इकट्ठा किया है? ये जी वजीर साहब कॉल ड्रॉप हो गया। अच्छा आप बताइए किसने इकट्ठा किया? देखिए, ये इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। जिन लोगों मुल्क से प्यार मोहब्बत है, जिन्होंने हल्फ लिया हुआ है, उन्होंने हुकूमत पे हल्फ नहीं लिया, उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान पे हल्फ लिया। और पाकिस्तान ये रियासत का मामला है, ये हुकूमत का मामला नहीं है। हुकूमत आनी जानी चीज है, रियासत इस परमानेंट, अल्लाह ताला इसको अब जो आवाज है कि किसने किया, मैं आपसे एक सवाल हूँ, वो इसका जवाब है कि अगर आप आज आईके को हटा लें, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, और 4-5 नाम ले लिए हैं, अभी गजर ब्रिगेड साहब फरमा रहे थे कि जी आप एक वो मौलवी साहब का नाम ले लें, पता नहीं मौलवी कहना जायज भी है नहीं है, एक खातून का नाम ले लें जिसने जिंदगी में कोई नौकरी नहीं की, एक दूसरा है जिसे कहते हैं प्राइम मिनिस्टर ने कहा भी ये तो रोने लग जाएगा, क्या आप मुल्क की बागडोर इनके हाथ में डालेंगे? हम दुनिया में एक मुकाम रखते हैं, यानी हद ये है 15 मार्च को इस्लामोफोबिया का दिन जो हुआ, मास्टर से बात कर रहे हैं, आता हूँ आपकी तरफ ड्राप हो गई थी, चले जाइए। अगर बेबी सर यही है कि इन लोगों को इकट्ठा किसने किया, ये मैंने आपसे किया था कि जाहिर है कि मुल्क जिस तरह मास्टर साहब कह रहे हैं कि स्टेट अहम है, ये लोग तो फिर ये इतने महीने मुस्तकिल तौर पर जो कौम के असाब ने सवार रही हैं, मुल्क की इकानमी और मुल्क की काम रुका रहा है, सड़कें ब्लॉक, एक दिन जिस तरह से हमारे आज भी उसमें धक्के से इस्लामाबाद पर बैठा हुआ है फजल रहमान, वो तो ना सुप्रीम कोर्ट की मानता है ना किसी इंतजामिया की मानता है। ये आवाज आ रही है मुझे? जी अभी आ रही है, आवाज आ रही है आपकी। हाँ, यही मैं कह रहा हूँ कि पर अब आखिर में क्या हुआ ये आफ्टरनून कि सारी जमातों को इकट्ठा किसने किया? असल में रियलाइजेशन सारी जमातों की थी और अपॉर्चुनिटी चाहिए थी, जिन्होंने पैसे बनाने थे उन्होंने पैसे बना लिए। अच्छा, अब जो मुस्लिम लीग नून है वो आपको पता है, वो जो इमरान नवाज जो बाहर भगोड़ा बैठा हुआ है, जो यहाँ से झूठ बोल के गया है, जो यहाँ से प्लेटलेट्स कम करा के गया है, वो कभी अपनी बात से कायम नहीं रहता। वो ये पीएमएलक्यू को ऑफर तो कर रहा था, लेकिन उसके जहन से वो ग्रीवियंस से निकल सकना था कि जो हो रहा था, नहीं इनकार भी कर दिया था उसने परसों, इसका अंदाजा पीएमएलक्यू को भी था। तो अब देखिए ना, जब आप स्टेट के अपना एक मुल्की लेवल पे सियासत की बात करते हैं तो उसमें तो ये लेन देन का जो काम है, ये बगैर पैसे के मैं कह रहा हूँ, मतलब पैसे के साथ लेन देन का काम कॉन्स्टिट्यूशन और कोई इखलाकियात क्या कोई चीज अलाउ नहीं करती है। लेकिन अगर आप अपने आप को, जैसे अभी आप एक चीज में इशारा कर रहे हैं कि अगर आप बुज़दार को हटा के किसी को प्राइम मिनिस्टर बनाते हैं, उसके अंदर पार्टी में तो निकल जाए, लेकिन ये है कि वो एक तहरीक एतमाद को और जो कोशिशें हो रही हैं, जो जैसे मैंने आपसे किया, जो पैसे पे करके कोशिशें हो रही हैं, अब उनको खत्म करने के लिए यहाँ पे नंबर तो आप देखें, आज 161 आदमियों ने अवान में बाकायदा खड़े होके गिनती करवाई है। 2 आदमी अली वजीर है और एक सिंध का एमएन है जो बाहर, यानी उस पर मर्डर का केस है, वो किसी वक्त भी आ सकता है, बेल भी लिया हाईकोर्ट ने। 162 का मतलब ये है 63 का कि 9 बंदे होने चाहिए जो बड़े पेश करें, 9 तो उन्होंने 12-13 तो घेरे हुए हैं।
अभी खतरा टला तो नहीं? 12-13 जो घेरे हुए हैं उसमें से कुछ तो 3-4 तो वापस आए हैं ना साथ। अब जब ये PMLQ इस तरह आप देख रहे हैं जाएगी तो उसको इफेक्ट जो है उन 12-13 जो घेरे हुए हैं उन पे भी आएगा, फिर उसके साथ जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो चीज चल रही है उस पर भी आएगा। और जहाँ तक आपने बात की उस शख्स की जो पाकिस्तान से भागा हुआ है, अब आप एक शख्स जो मुल्क से बाहर है तो शेख रशीद ने ठीक कहा है कि जो मुल्क में है ही नहीं उसकी बेल किस तरह हो सकती है? हाउ इज इट पॉसिबल? ये कोई नहीं तो यहाँ हुई, यहाँ छुट्टी वाले दिन भी हुई थी और कोई बंदा पेश नहीं हुआ था, आपको पता है हमजा शहबाज। नहीं तो वो बेल अगर होगी तो वो भी जस्टिफाइड नहीं होगी। तो गवर्नमेंट ऑथराइज, गवर्नमेंट के तो कानून ये कहता है कि FIA के जरिए उसको अरेस्ट करें, उसको अंदर तो नहीं। कानून को यहाँ कौन देखता है? आपने देखा, उसने कहा भाई इसको अगर यहाँ नवाशी की जिंदगी गारंटी देते हैं कल तो भेज दिया, अदालत ने कर दी। जी जी ब्रिगेडियर साहब बोल रहे हैं। जी तो ये चीजें ना नवाज शरीफ को जो है वहाँ बैठ के जिस तरह की वो बातें हिला रहा है, जिस तरह की चीजें वो हिला रहा है, वो तो किसी किस्म की सियासत में नहीं आती ना, वो तो पेड किस्म की जो एफर्ट्स है उनके अंदर आती है। नहीं कंप्रोमाइज तो PTI हो गई ना, अगर पंजाब में बड़ा परवेज अली को बना दिया गया तो फिर PTI की जदोजहद कहाँ गई? मैं तो आपसे कह रहा हूँ ना कि कॉम्प्रोमाइज करने की सियासत तो सामने नजर आ गई ना, क्योंकि परवेज अली की डिमांड ही ये थी कि सबकी डिमांड ये थी कि हमें नून चीफ मिनिस्टर बना रही है तो आप हमें चीफ मिनिस्टर बना दे तो हम आपके साथ आ जाएंगे। तो ये तो कॉम्प्रोमाइज तो वाकई हो गया। दूसरे मेरा ख्याल है वो वेट एंड सी वाली एक पॉलिसी होती है ना कि देखो और कितने लोग हैं जो आपकी तरफ आ रहे हैं और किस तरह आप उसको अपनी तरफ से डाइवर्ट कर सकते हैं। अब ये जो मूव किया आपने जिसमें परवेज किया अंदर इनके उन पे भी असर पड़ेगा, जिनको आप जो मैरियट से निकल के छुप छुपा के तो उनके भी सेम पे और उनके भी रिटर्न पे और उनकी चीज पे भी असर पड़ेगा। बस जिस तरह भी हो इमरान खान को जो नंबर गेम है वो अपनी फेवर में करनी पड़ेगी। ठीक है ब्रिगेडियर आते हैं, आप तो मार्शल साहब से पूछ लेते हैं। ये मार्शल साहब अभी खतरा टला नहीं, वजह ये है कि गेम अभी कहते हैं ना कि भाई चाय के कप को नोटों तक पहुंचने में काफी देर है। जिस तरह रोजाना एक हैरत होती है, पाकिस्तान वैसे भी हैरत कदा है, तो यहाँ कुछ भी हो सकता है। मतलब ऑफर दिए ना, ऑफर तो कहीं से उससे बेहतर भी हो सकती है। तो नेक्स्ट गवर्नमेंट जो अगर बनती नो कॉन्फ्रेंस कामयाब हो जाता तो उन्होंने एक सेटअप बना लिया था कि सदर पाकिस्तान आलम में मौलाना फजल रहमान थे, वजीर आजम में शहबाज शरीफ साहब थे, हमजा शहबाज शरीफ वजीर आला थे और इस तरह काफी लोग थे। तो अब वो नए सिरे से इसको हो सकती है, रिफॉर्मेशन हो सकती है। जो आपने अभी कैबिनेट बताई, मैं ख्याल शेख चिल्ली भी इससे अच्छी कैबिनेट बना सकता। खैर मैं आपसे अर्ज कर रहा था कि देखिए सियासत है गेम ऑफ पॉसिबिलिटीज। अगर मैं आपके पास एक थोड़ा सा तस्वीर का रुख करूँ, आपने 162 की बात की, जब काउंट में करना शुरू करें और ये नंबर इससे भी कम हो जाए फिर आप इसको क्या कहेंगे? कभी आपका ज़हन इस तरफ गया है? हो सकता है जी एग्जैक्टली। अच्छा आज सुबह की बात कर लेते हैं। आपके ज़हन में था कि MQM के साथ ये ऑफर आ जाएगी और Q के साथ ये आ जाएगी। बहुत कम लोगों में ये था। वैसे इकबाल साहब माशाल्लाह इनका विजन है, मैं इसकी मैं आपसे बात की थी, इसमें जो मेन प्लेयर नजर आया है जिसने कहीं ना कहीं किसी ब्लूप्रिंट ऐसा है उसके नोटिस में है, उसे इस्तेमाल किया गया, ये इस्तेमाल हो रहा है या हिस्सा बकायदा गेम का, वो आसिफ अली जरदारी है। क्योंकि नो कॉन्फ्रेंस में अगर उसके 10-15 बंदे कहीं नहीं आते तो वो कहता है कि उसे हुकूमत ने पकड़ लिया, यानी बहाना बना लेता है, एहतजाज भी करता है, तो ऐसा हो सकता है। देखिए अब हम इंडिविजुअल्स पर आ गए और सियासत में इंडिविजुअल्स कम शख्सियात ही है ना, वो काउंट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आज हम बुजदार की बात कर रहे हैं, अगर इसकी जगह कोई और होता तो आई एम श्योर जो हालात PTI गुजर रही है या जो प्राइम मिनिस्टर को फेस करना पड़ रहा है ये बिल्कुल ना होते और हो सकता है वो और बड़े मंसूबे में गया। डैमेज तो कर गया ना वो, उन्होंने खुद करवाया। तो अब जो आपका सवाल है कि कराची से, उसमें भी अब आप इंडिविजुअल की साइकी देखें और याद रखिए कि असली गेम सियासत का है कि आप अपने ओपोनेंट का या अपने कलीग्स का ज़हन पढ़ लें। अब जो आप जो कुछ भी करें जिसको प्रैक्टिकल सियासत कहते हैं उसमें आसिफ अली जरदारी का जोड़ है नहीं। ये और बात है कि उनके और भी बहुत सारी खसूसियात हैं और शायद वो किसी को एक्सेप्टेबल ना हो, बहुतों को एक्सेप्टेबल हो। अब ये बताइए कि जो लोग जिन्होंने आसिफ अली जरदारी का पेट फाड़ के गर्दन में रस्सी डाल के सड़कों से खींच के
कुछ निकालना था वो उनके साथ रहे। उसे याद है, इसीलिए तो वो कर रहा है। मुझे याद है सब जरा जरा, और जो उन्होंने कहा गली गली में शोर है, और उन्हीं से उसी की औलाद से उन्होंने लड़काना। लीडर ने कल कहा उसे, यार बुलाओ तुम इस तरह ना करो, तो उसने आज उसका मजाक उड़ाया, क्या कर सकते। नहीं, एग्जैक्टली राइट। खैर वो तो पर्सनैलिटी पे आ गए, डेस्परेशन है। नहीं, आज भी उसने कहा बिलावल ने, उनका नाने की बात थी, नाने हमने बात तुमसे ऐसे शुरू की। यार इकबाल साहब बात ये है, जब हम इस पे बात तो हम इतने कॉन्सेंट्रेट हो जाते हैं उसके ऊपर कि हम मुल्क को पीछे छोड़ देते हैं। अब आप मुझे ये बताइए, एक न्यूक्लियर पावर मुल्क जिसके पास जराए इतने ज्यादा हैं, और सिर्फ एक छोटी सी झलक आपने देखी रेकोडेक की जो प्राइम मिनिस्टर ने कल $11 बिलियन, ये नहीं जी, एक उसकी छोटी झलक है। असल जराए इससे भी ज्यादा है, और अल्लाह करे और भी ज्यादा निकले। मैं ऑफ शोर की बात कर रहा हूँ, खाली बलूचिस्तान ही नहीं, केपी के माशाल्लाह पंजाब में भी हैं, सिंध में भी। अब उनको अब अगर हम उसके बजाय इन छोटी छोटी चीजों में फंस जाएं, और जहां हमने मुल्क को लेकर जाना है मेजर पावर, न्यूक्लियर तो हम ऑलरेडी हैं, हमने अपने कौम को आगे बढ़ाना है, तो इन चीजों में फंस जाए तो हम बहुत पीछे रह जाएंगे। सियासत में एक दिन जो है ये एक लाइफ टाइम है, और एक हफ्ता है ये हिस्ट्री बुक बन जाता है। आज सुबह से शाम तक देख लें क्या कुछ नहीं हुआ। तो जब आप इंडिविजुअल्स की बात करते हैं, आप सही कहते हैं, मगर याद रखिए कि सबसे बड़ी ताकत सियासत में उसके पास होती है जो कुर्सी पे बैठा होता है। और आप मुझे बताइए इस वक्त कुर्सी पे पंजाब में चलो नामजद कर दिया, वजीर बंद तो नहीं गया ना, अभी तो आपने रिजाइन एक्सेप्ट होगा, सेशन होगा, फिर कुछ लोग अमीर होंगे वजीर अला के, अपोजिशन की तरफ से भी होंगे, फिर एक मंडी लगेगी। नहीं देखिए, अब 1.5 साल बाकी है, और मुल्क इस वक्त इंटरनल पोजीशन तो हमारी गंभीर है, हमारी एक्सटर्नल प्रेशर उससे भी ज्यादा गंभीर है। सबसे बड़ी बात है आपकी इकोनॉमी, और इकोनॉमी में असर है सुपर पावर्स दो ही है। अमेरिका हैज बीन सुपर पावर वर्ल्ड वॉर 2 से लेके आज तक, नई उभरती हुई सुपर पावर है, और ये क्लियर ब्लॉक। और आप जब उन ब्लॉक्स को देखते हैं तो फिर इंडिया पाकिस्तान को तनाजुर में देखिए तो हम पोल्स अपार्ट हैं। उसको भी आगे आके देखिए तो जो अफगानिस्तान में हो रहा है, बाढ़ की बात हो रही है, ईरान, सऊदी अरब और उनका आपस में होसीज का चक्कर, फिर हमारी इकोनॉमी की बात देखिए, उसके ऊपर आप बात देखिए कि फैटेफ में क्या चक्कर चल रहा है, IMF में क्या चक्कर चल रहा है। सबसे बड़ी बात ये डॉलर तो रहा है, मुकम्मल कर दे, तमाम चीजों को देखते हैं। और अगर हम खाली ये आलू गोश्त और गोश्त आलू पे आके बात कर लें तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा कि जिनका आपने जिक्र किया कि एक साहब खुद को सदर बना दिए, खातून इंटीरियर, चौथे उनके मियां साहब फॉरेन मिनिस्टर बन जाए, ये एक नाकाबिल यकीन अनहोनी सी बात है। ये शेख चिल्ली नहीं कर सकते, इतना कंप्रोमाइज कि अगर रामक्रम कहती है हमें शिपिंग दे दें जहाजरानी का, आपको पता है कि वहाँ क्या मसले मसाइल होते हैं। जिस तरह पूरे एक ज़माने में जो जमीयत इस्लाम है और इससे पहले ANP वो होस्टिंग की मिनिस्ट्री लेते थे, कराची में ये मुख्तलिफ जो समुद्रों की मिनिस्ट्रियाँ लेते हैं ताकि स्मगलिंग हो सके, वो उनका बखरा मसला था। तो कंप्रोमाइज करके तो नुकसान, यानी कंप्रोमाइज तो हुआ ना इमरान खान। ये सब तो प्लीज, बाय डेफिनेशन सियासत इज अ गेम ऑफ कॉम्प्रोमाइज। आप इसको कॉम्प्रोमाइजिंग को आप सियासत से निकाल नहीं सकते। आप सवाल में जरा जुल्म कर रहे हैं मेरे भाई। अच्छा नहीं, मैं उसको जवाब देने लगा था। पहली बात तो ये मैं अर्ज करूं, जब ये कैबिनेट आई है ना जी उन पूरे जत्थे की, तो मैंने ये लिखा कि इक़्तिदार की बंदर बांट, समा 100 बरस का पल की खबर नहीं। ठीक है, अब आपके सवाल पे आ जाता हूं। एक तरफ पाकिस्तान है और एक तरफ कप्तान है। अगर कप्तान कंप्रोमाइज नहीं करता तो पाकिस्तान कंप्रोमाइज करता है, तो बेहतर नहीं है कि कप्तान ने कंप्रोमाइज कर लिया। मैं फिर कहूंगा कि और जो लोग जरदारी को सियासतदान कहते हैं, मैं उनकी अकल का मातम करता हूं। जरदारी सियासतदान नहीं है। डील करना, सौदेबाजी करनी और सियासत करनी जमीन आसमान का फर्क है। मतलब आप सर कामयाब नहीं है। आप वकार देखें, किरदार देखें, शोहरत देखें। बात तो है कि हुकूमत 13 साल से लेकर सर हुकूमत कोई मैटर नहीं करती। हुकूमत यजीद के पास भी थी, किरदार हुसैन अलैहिस्सलाम के पास था। बातें करते हैं, ठीक है ना, करनी चाहिए ना, कौम को अपने शौक देना है। इक़्तिदार कोई चीज नहीं है।
اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان بار بار کہتا تھا کہ مجھے سیاست نہیں آتی، تو چونکہ اس کے مدے مقابل اتنے بڑے حریف اور نامی گرامی، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو دیکھتے کچھ، میں جو شروع دن سے یہ بات کر رہا تھا کہ عمران خان کو سیکھنا چاہیے، تو وہ کم از کم سے سیکھنا شروع کر دیا ہے، اور لچک اور کمپرومائز، اور آپ وہ کیا ایک ہے شعر کہ جھپٹنا اور پلٹنا اور پلٹ کر جھپٹنا، تو سیاست یہی ہے۔ عمران خان کو ریسکیو کیا گیا جو اس نے خود فیصلے کیے، اس کے کون سی ٹیم؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس کو بردبار مل گئے ہیں جو بھی ہیں، اور اگر اس نے ان کی باتوں میں کان دھرے ہیں، تو اس سے پاکستان کا فائدہ ہے۔ جو ضد اور سولو فلائٹ اور جو شخصی فیصلے ہیں وہ آپ کو نقصان کرتے ہیں، اور آپ نے 3.5-4 سال اپنی اس ضد کا آپ نے اس کی قیمت چکائی ہے، اور اگر آپ کو اچھے ایڈوائزر مل گئے ہیں۔ اگر اور چیز اب یہ نو کانفیڈنس جو کس حد تک آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سر دیکھیں، میں عرض کرتا ہوں، میں 13 فروری کو آن ریکارڈ میں نے یہ بات وثوق سے لکھی، میں نے یہ نہیں کہا اندازہ ہو جائے گا، یہ میں نے وثوق سے کہا کہ یہ طریقے اعتماد ناکام ہوگی۔ میرا لائن تھی، کیا آپ کے پیچھے اس کا علم تھا؟ میں آپ کو کہتا ہوں، میں نے لکھا تھا کہ اپوزیشن خود اعتمادی سے محروم، وزیر اعظم پر اعتماد، طریقے عدم اعتماد کی ناکامی نوشتہ دیوار، یہ میرے الفاظ ہیں۔ بات علم نہیں ہوتی، بات آپ کا ایک وجدان، ایک گمان ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کیا ہے، اس میں میرا کوئی عمل بغیر صاحب سن رہے ہیں آپ؟ بغیر صاحب آواز آ رہی ہے میری؟ اچھا بغیر صاحب لائن کرنی تھوڑی سی میں بات مکمل کر لوں گا، مجھے اجازت ہے۔ بات یہ ہے کہ ریسکیو جس نے بھی کیا اس نے پاکستان کو ریسکیو کیا ہے، اس نے پاکستان کو غلط ہاتھوں میں جانے سے بچایا ہے، اور میں نے جس بنیاد پہ یہ کہا تھا کہ جب آپ نے پاکستان کا ٹریک درست سمت آپ لے کے آئے، پاکستان کی آپ نے سمت متعین کر دی درست وے میں، تو وہ جو قوتیں ہیں جن کو آپ کی ضرورت ہے کبھی بھی کپتان اور پاکستان کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، یہ میرا گمان تھا اس وقت۔ ٹھیک ہے، بغیر سے میری آواز آ رہی ہے؟ اچھا سوال اپنا بریک کی طرف جا رہا ہے، سوال میں آپ کے سامنے رکھ کے جا رہا ہوں کہ اگر یہ ہو جاتا ہے پنجاب میں پرویز وزیر اعلیٰ بن جاتے ہیں، اسپیکرشپ بدلے گی، شاید گورنر بھی بدلے، اس طرح کراچی میں آپ سندھ میں کہہ سکتے ہیں گورنر بدل جائے گا، ایم نے کہا منسٹریاں بدل جائیں گی، تو مجھے بتائیے پھر کمپرومائز اس حد تک اگر ہو جائے گا تو ڈلیور کیا ہوگا؟ پھر یہ ہے کہ دن بدن مطالبات اس کمزور حکومت کے جو الائز ہیں وہ بڑھاتے رہیں گے، تو آخر کار رزلٹ کیا نکلے گا؟ اس سوال کا ہم جواب لیں گے آفٹر شارٹ بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا ناظرین۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ پروگرام دیکھیں پاکستان ٹوڈے۔ بغیر سے میری آواز آ رہی ہے؟ بغیر صاحب میں نے یہ سوال کیا تھا کہ ان کیس نو کانفیڈنس ناکام ہو جاتی ہے، پنجاب میں پرویز علی بن جاتے ہیں، ان کے جس وقت جو الائز ہیں وہ ان کے مطالبہ سارے ہی تسلیم کر لیے جاتے ہیں، اور سندھ میں ایم کیو ایم کو گورنرشپ دے دی جاتی ہے، بلوچستان جو بی اے پی ہے اس کے لیے وعدہ کر لیا جاتا ہے کہ وہاں نو کانفیڈنس اگر آتی ہے تو ہم وزیر اعلیٰ کا بنا دیں گے، اور یہ مجھے بتائیے پھر یہ مینیفیسٹو کدھر گیا؟ یہ پھر دن بدن تو مطالبے بنواتے الائز کی حکومت ہوگی، پی ٹی اے کا مینیفیسٹو کدھر جائے گا؟ یہ بڑی دکھ سچویشن ہے، بڑی انفارچونیٹ سچویشن ہے، بڑی اپنا انپریڈکٹیبل اور بڑی اپنا کیا کہتے ہیں پولیٹیکلی انکنسیو سچویشن ہے، لیکن ابھی حالات ایسے پیدا ہو گئے ہیں کہ کمپرومائز حکومت نے کرنے شروع کر دیے ہیں۔ اب اس لیے کہ تحریک اعتماد کو ختم کرنا بھی، کیونکہ کسی طریقے سے تحریک اعتماد کا فارمولہ ہے کہ فضلو کو پریزیڈنٹ بنا دو اور ایک کو وہ بھی امپلیمنٹ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر تحریک اعتماد چلی ہے کہ پولیٹیکل رائٹ ہے، اس کا اس طرح چلنا چاہیے تھا کہ اس میں بغیر پیسے کے چیزوں کو کیا جاتا، لیکن کیونکہ وہاں پہ پیسہ ادھر پیسہ انوالو ہوا ہے، ادھر گیو اینڈ ٹیک والی پالیسی ہو رہی ہے، جو آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ بلوچستان میں جاتے ہیں، کے پی کے میں جاتے ہیں، پنجاب میں جاتے ہیں، تو پھر پیچھے آپ ڈلیور کس طرح کریں گے؟ پھر کس طرح حالات کس طرح چلیں گے؟ کام کس طرح ٹھیک چلے گا؟ ایک ہے بڑی انفارچونیٹ سچویشن، لیکن ابھی کیونکہ حالات ایسے پیدا ہو گئے تو ان کے مطابق ہی رہنے۔ آپ کو پتہ ہے کہ محمد صلاحی صاحب کو کافی 2-3 سال انہوں نے نہیں بنایا منسٹر پھر، لیکن بنانا پڑا اس طرح مین جو میں کہہ رہا ہوں نا کہ یہ دکھ ہے، یہ پاکستان کی پالیٹکس کا بہت بڑا ڈارک چیپٹر ہے، ہماری گندی ہسٹری ہے، آپ کہہ پولیٹیکل ورسٹ ہسٹری ہے ہماری،
کہ ہمارے یہاں اتنے کمپرومائز ہوتے ہیں کہ ڈیلیورنس سفر کرتی ہے. اسی لیے اچھا آپ بڑے باخبر ہیں, بتائیے کہ چلو یہ ہو جائے گا, اس کے بعد جو الیکشن ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کسی اسی سال ہو جائیں گے, کیونکہ میں بھی سمجھتا ہوں کہ الیکشن کال ہو جائیں گے. میری سوچ ہے, ہو سکتا ہے میں اپنی سوچ میں غلط ہوں, لیکن لگتا ہے کہ کوئی اگلے الیکشن کی سچویشن کی طرف وہ کی جائے گی, کیونکہ یہ آپ جب اتنے سارے کمپرومائز کر لیتے ہیں تو حکومت چل نہیں سکتی ہے, پھر اس کے اندر کوئی نہ کوئی اور پٹ فال رہتی ہیں اور وہ اس کا ایک ضروری حصہ بن جاتی ہے. ایسے ہی, کیونکہ اگر ایسا ہی ہوا تو آپ نے دیکھا کہ پھر حکومت بعد میں پی ٹی آئی کہے گی جی ہمیں تو اپنے الائز نے کام ہی نہیں کرنے دیا, کوئی عوام نے ہمارا ساتھ نہیں دیا, اور لو کانفیڈنس کو ناکام بنانا تو بہت بڑی بات نہیں ہے. عوام کا چیپٹر جو ہے, عوام کا نام جو ہے وہ اپنی چیزیں سے نکال دے گا, عوام کے لیے کچھ سوچتا بہت ہیں جو کشمیر کمیٹی میں رہتے ہیں, پیسہ کھاتے ہیں. بس یہ اچھا نہیں تھا بریگیڈیئر صاحب, اچھا نہیں تھا کہ مولانا فضل الرحمان کے آپ دیکھیں کہ ایم ایم اے کے 15 بندے ہیں, وہ 2-3 پارٹیاں 3 مل کے 15 بندے نہیں بنتے, تو وہی کہ وہ ایک دفعہ لے لیتے اور آرام سے حکومت کرتے رہتے, اس کو کشمیر کمیٹی کا چیئرمین بنا دیتے. کیونکہ اس کمپرومائز کے ایجنڈے میں نہیں آ رہا تھا, اس لیے میرا خیال ہے اور باقی پارٹیاں کمپرومائز کے ایجنڈے میں آ رہی تھی, جس نے ان کو دے دیا کہ یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ تو پولیٹیکل فیصلہ جو ہے حکومت وقت میں یعنی پولیٹیکل ٹریڈ انہوں نے کرنا ہوتا ہے. میری اور آپ کی سجیشن سے تو کوئی سمجھتا ہے کہ یہ سجیشن جو ہے یہ تمام بے وقوفی جو مبنی اس میں کوئی عمل کرنے کی کوشش نہیں کرتا. اچھا لاسٹ سوال کا جواب دینے کہ اس وقت جو اگر ان کیس اسٹیبل حکومت رہتی ہے, مارشل صاحب کا لائن کٹ گیا, اس وقت ظاہر ہے کہ نو کانفیڈنس اگر ناکام ہو جاتی ہے, جس طرح ظاہر سا لگتا ہے, کیونکہ ہر گھنٹے بعد بدل گئی چیزیں, تو پھر مجھے اپوزیشن کے آرام سے بیٹھ جائے گی. جو اس کو ہم کہتے ہیں کہ اسی طرح چلے ہوئے ہیں تو یہ تماشا بنائے رکھیں گے, تو کام تو ہوگا, کسی جگہ کنکلوژ نکالنا پڑے گا کہ کوئی حل کے بھی الیکشن اسی سال کروا دیے جائیں, یا کسی نے جس نے یہ فیصلے کروائے ہیں انہوں نے یہ بھی تو سوچا ہوگا کہ اگر انریسٹ بھی رہی تو وہ بھی اچھی نہیں ہے, الیکشن کروا دیتے ہیں. دیکھیے آپ کی بات, تھینک یو ویری مچ, آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے اس نے, کیونکہ ایک موضوع تھوڑا سا چینج کرنے کی بات ہے. یہ ایک بھانمتی کا خطبہ ہے اور ان کا کوئی کلیکٹیو آبجیکٹیو اور ایم نہیں ہے سوائے ایک کے کہ اس بندے کو ہٹاؤ. اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے ایز لانگ ایز یہ صاحب ہمارے پرائم منسٹر عمران خان آفس میں ہیں, ان کے اوپر وہ سورڈ آف ڈیموکریسی ان کے سر کے اوپر لٹکی رہے گی کہ اب عدالتوں میں ایک چکر چل رہا ہے. اس سارے کھیل میں دو پاکستان کی سیاست میں 2 ویک لنکس ہیں, معاف کیجیے میں, ایک تو پرائم منسٹر نے ڈے 1 سے جو بزدار صاحب کو لگایا تھا, ساری دنیا کے دوست فرینڈز کہ بھائی آپ یہ کیا کر رہے ہیں, یہ آپ کو لے ڈوبے, اور آلموسٹ یہ ہو گیا. دوسری جو ویک لنک ہے, ریاست کے 3 ستون ہوتے ہیں, ایگزیکٹو, لیجسلیشن اور جوڈیشری. اب یہ تینوں میں طاقت ایک جتنی نہیں ہے. ایک اس میں سے ایگزیکٹو کے بہت سارے سب آرڈینیٹ ڈپارٹمنٹ بھی ہوتے ہیں. ایک ڈپارٹمنٹ ہے وہ دنیا کے 190 ملکوں میں سے ٹاپ 5 ٹاپ 10 میں ہر دفعہ آتا ہے, ملٹری ہے جی, اسٹیبلشمنٹ. اور جو دوسرا محکمہ ہے, اب میں 3 پلرز کی بات کر رہا ہوں, 140 میں سے 134, اور جب آپ دیکھیں ان کی پرفارمنس, 20 سال دادے کا کیس جو ہے وہ پوتا لڑتا ہے, کئی بندوں کے کیس نکلتے ہیں, اور اس وقت اٹ از پرٹیننٹ ٹو کرنٹ سیاست ہماری جو بات ہے. اب اگر جن لوگوں کو جیل میں ہونا چاہیے تھا اگر وہ جیل میں ہو تو ہماری کر دیتے, لیکن 3 سال میں فرق جرمائے نہیں ہو سکی. آپ نے الفاظ میرے منہ سے لیے, آپ کا بہت شکریہ. یہ ایک ایگزامپل ہے. اچھا چلیے فردر جرم اس سے پہلے والے کی لے لیجئے, یہ تو ریسنٹ ہے نا, اس میں پورے 5 سال حکومت میں چلے گئے اور لوگ اسٹے آرڈر کے اوپر فیڈرل کیبنٹ کے ممبرز بنے رہے. انہوں نے کہا جی ہم نے 36 سیٹوں کے اوپر پرابلم تھا, 4 کھول دیجئے, 4 کو نہیں کھول سکی. اب جب ہم اور اس کے اوپر جائیں گے تو اس کو گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے, ہم اس کو سیاست کے تناظر میں نہ دیکھیں. یہ جو سارا چکر ہے اس میں جو دوسرے عناصر ہیں ان کا سیاستدانوں سے بڑا ہاتھ ہے. آپ اس کا جواب میوزیکل چیئر میں جو لوگ دیے گئے یا گئے پی ٹی آئی میں, وہی وہ دوسری طرف چلے گئے. یہی تھوڑا سا گروپ ہے جو موو کرتا رہتا ہے, تو مطلب وہ رسپانسبل
अगर मैं फिर उसी पे आ जाऊं, माफ कीजिए वो बीन बजाने वाली बात, अगर जिन लोगों को सियासत के बजाय कालकोठरी में जेल में होना चाहिए था वो वहां नहीं है और सियासत कर रहे हैं, तो ये काम गलत नहीं होगा तो क्या होगा? एक बड़ा अनहोली मिक्स है। पाकिस्तान में आप देखिए हमारी सोसाइटी सेमी फ्यूडल है, इसके ऊपर आप वेस्टमिंस्टर टाइप ऑफ पार्लियामेंट्री सिस्टम लगाना चाहते हैं। अब उसके लिए आपके पास बुनियाद हमारे आवाम की होनी चाहिए। उसमें सबसे बड़ा है एक सर्टन लव फॉर द कंट्री होना चाहिए। आपके पोटेंशियल, एक मौलवी साहब हैं, फॉरेन पावर्स कहते हैं हुजूर मुझे वजीर आजम बना दे तो देखिए मैं आपके अहकामात कैसे नहीं मानता हूं। अगर बाहर कोई ये बंदा कह दे उसको उस मुल्क में रहने के लिए जगह नहीं मिलेगी। आप स्टेट की बात कर रहे हैं कि स्टेट अहम है और ये अदारे अहम हैं। जी मैं तो कह रहा हूँ ये है कि जिस तरह अमेरिका के साथ हमारे तल्लुकात उस तरह के कंफर्टेबल नहीं है, दुश्मनी तो चलो नहीं है, हम तो कहते हैं कि अमन के साथ हैं, लेकिन अगर अमेरिका इस तरह इंटरवेंशन करता रहता है तो क्या इमरान खान की वजह से अदारों को जो प्रॉब्लम आएगी या स्टेट को प्रॉब्लम आएगी वो अफोर्ड कर सकेंगे? आपसे मैं बात करूं, अमेरिका किन के ऊपर चढ़ के, ये अगर हम नाम ले लें, अब तो कंजेक्चर है, मेरे पास इसका सबूत नहीं है, शायद आपके पास हो या ना हो। जब हम बात करते हैं बाहर से पैसे आ रहे हैं, बाहर से आए, तो वो किन लोगों को कड़ियां हिला रहे हैं? इसका जवाब ये है, अगर हमारे फर्ज करिए यही बात एक दूसरे मुल्क में होती तो उन लोगों के साथ क्या करना था उन्होंने? उन लोग वो उस मुल्क में रहने के काबिल नहीं होते। और ये नहीं कि पिछले 3 साल में अपना खान साहब बहुत अरसे से हो रहा है। नासिर साहब, ये बातें बाहर खुशगवार हैं। जुल्फ़िकार भुट्टो साहब ने नारा लगाया, समिट कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने वो ऐसे की, इंडिपेंडेंट नया रूस है, चाइना है, ठीक है जी हम उनके साथ चले गए। दोस्त तो वो बनाने चाहिए जो ज़ाहिर जिसको हम छोड़ रहे हैं या जो ज़बरदस्ती हमसे दूर जा रहा है, जो डिमांड हम पूरी नहीं कर सकते, उनका जो कमी है, वैक्यूम है, वो हमें मिल जाए। इन मुल्कों में ने भी हमारी इकानमी के तौर पर कोई ऐसा सपोर्ट हमें नहीं किया जिस तरह हम कहते हैं कि ठीक है हमें इनके साथ हल्का रखने चाहिए। यहाँ मूव तो फिर चलती रहेगी, यानी पाकिस्तान में लोग ख़त्म तो नहीं होगा जो अमेरिका के एजेंट के तौर पर काम करते रहेंगे या रियासत कमज़ोर करेंगे। अमीर साहब, मैं समझता हूँ कि आपको ना कोई आके पका के देता है ना आपके मुंह में नवाले डालता है। Exactly. जो जिनकी तरफ आपका इशारा है, चीन एक हमारा आजमाया हुआ दोस्त है और हम दोनों एक दूसरे के फितरी दोस्त हैं और इत्तेहादी हैं और हम एक दूसरे की ज़रूरत हैं। बात यह है कि जिस आप एक तरफ कहते हैं कि चीन हमारा दोस्त है, दूसरी तरफ आपकी एक टांग आपने अमेरिका में रखी हुई है, तो ये फिर आपने खुद अपना एतमाद बहाल करना है। और बात यह है कि जिस बात हम नारा लगाते हैं खुद मुख्तारी का, वो खुद मुख्तारी का रास्ता खुददारी से होकर गुजरता है। तो आज अगर 7 दहाइयों बाद एक ऐसी लीडरशिप आई है, मैं समझता हूँ कि तनहा इमरान खान नहीं, इसमें तमाम स्टेक होल्डर्स मौजूद हैं, वो एक पेज पर हैं और पाकिस्तान के जितने संजीदा तबके हैं, संजीदा हल्के हैं, वो इस बात को इंडोर्स करें, इसको अप्रिशिएट करें, इसको फ़रोग़ दे रहे हैं। आपने अल्टीमेट बहुत ज़्यादा, जिस तरह अमेरिकन सदर ने कहा था कि जिस जंग से हम वापस निकले हैं, अगर 20 साल बाद भी इसका नतीजा यही होता तो आज उस जंग से निकलना बेहतर है। इसी तरह आप इस बात को लें कि अगर हमने अपनी ख़ारजा पॉलिसी चेंज की है, तब्दील की है, जो हमें बहुत पहले कर लेनी चाहिए थी, तो अगर मैं समझता हूँ कि अभी भी कुछ लोगों को चेंज का क्या मतलब है, मतलब चेंज क्या, हम उनके दुश्मन हो गए। पीडीएम की कुछ बातों का ये मौक़िफ़ है, ये है कि वो रियासत के लिए वो भी सोचते हैं, वो कहते हैं कि अमेरिका ने जो हमें सारा असला है, सारी चीज़ें हैं वो दी हुई हैं, उनकी ऑपरेशनल जो ज़रूरतें होती हैं वो भी वहाँ से पूरी होती हैं। IMF है, FATF है, इग्नोर तो नहीं कर सकते। उसकी जो कमी ये मुल्क पूरी कर सकेंगे। अभी कल की बात है, रूस के खिलाफ हमने अमेरिका की मदद की। सर, मैंने पहले भी आपने इस तरह की बात की थी, मैंने अर्ज़ किया था कि जिस मुल्क को आपने गिराया, अगर वो मुल्क आपको आवाज़ दे रहा है कि मुझे उठाओ और वो आप उसकी तरफ हाथ बढ़ा रहे हैं और आपका हाथ थाम ले, तो ये मैंने आपको उस दिन भी अर्ज़ किया था कि ये दुश्मनियाँ मुस्तकिल ही होती रियासतों के दरमियान। और पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने वो ताकत और अहमियत दी है, पूरे खत्ते में, पूरी दुनिया में पाकिस्तान एक ही है। और मैं बड़े वसूख से कहता हूँ कि पाकिस्तान को अल्लाह ने बहुत कुछ अता किया है
صرف لیڈرشپ کا قحط تھا، اللہ کرے وہ قحط دور ہو جائے تو پاکستان دنیا پر راج کرے گا. پاکستان کی جو ویلیو ہے ہر اعتبار سے وہ چین کو، روس کو، امریکہ کو، سب کو پتا ہے. لیکن آپ نے اپنے آپ کو بہت سستا بیچا ہوا تھا امریکہ کے ہاتھوں میں. آپ نے آپ کو خود اپنی قیمت کا احساس نہیں، وقت کا احساس نہیں، حیثیت کا احساس نہیں ہے، اور یہ احساس ہونے جا رہا ہے، ہو گیا ہے. وہ ماضی کا قصہ ہو گیا ہے کہ وہ آپ ڈپینڈنٹ تھے امریکہ پر اسلحے کے لیے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت کچھ دے دیا ہوا ہے. آج بہت سارے آپ کے پاس جدید طیارے موجود ہیں، میزائل موجود ہیں. آپ کو اب امریکہ پر انحصار کرنے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے. آپ کی وہ بہت ساری جو ضرورتیں ہیں وہ آپ کو پوری ہوں گی، آپ کے ملک کے اندر بنیں گی. آپ کا دوست جو ہے یا آپ کے دو دوست جو ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ خود کفیل ہوں. آپ جو ہاتھ پھیلاتے تھے اسلحے کے لیے یا مالیاتی اداروں کے سامنے قرض کے لیے، اصل چیز ہوتی ہے کہ آپ کو خود کفیل بنانا، خوددار بنانا. تو میں سمجھتا ہوں ہمارے جو پڑوسی ہیں آپ نے وہ اپنی سمت متعین کر لی ہے، تو الٹیمیٹ بہت دور نہیں ہے وہ منزل کہ جب آپ اس پہ پہنچ جائیں گے. اور آپ یہ بات امریکہ کی ایک سائیکی ہے کہ وہ آپ نے بار بار سنا ہوگا کہ وہ خرگوش کے ساتھ بھی ہوتا ہے، شکاری کے ساتھ بھی ہوتا ہے. اور امریکہ کی یہ پالیسی ہے کہ وہ پہلے چڑھتا ہے اور اگر کوئی اس سے دب جائے تو اسے کھا جاتا ہے. اگر بس لاسٹ ٹائم کمپلیٹ ہو گیا کہ یہ جو انہوں نے کیا بات کے ظاہر ہے وہ تو اس کا ایک اور بھی اس کا منشور ہے کہ جو کردار اپنے ملک میں ہوں ان کے مار دیتا ہے، دوسرے ملکوں میں سے کام لیتا ہے. وجہ یہ ہے کہ آپ کے سامنے سارا OIC کی میٹنگ کے دوران چڑھائی اور پھر 23 مارچ کو بھی سلسلہ اس انریسٹ رہا. یعنی ان چیزوں کے باوجود دوسری فورسز بھی ہمارے پاس موجود ہیں جس کو پولیٹیکل سیٹ اپ کہتے ہیں. نون لیگ بہت بڑی جماعت ہے اور MMM بہت بڑی جماعت ہے، 15 MN وہاں بیٹھے ہوئے ہیں. خود اس کے پاس باوردی فورس موجود ہے، اس کے مدرسے بچے ہیں ان کے پاس، فالوئنگ ہے. مجھے بتائیے کہ ان حالات میں امریکہ کے یہاں یعنی سپورٹنگ تو موجود ہے. اگر کل کو ایسا موقع آتا ہے، دباؤ ہوتا ہے تو پھر امریکہ کو اس طرح جس طرح آج کل کی حکومت کہہ رہی ہے امریکہ کو ہم امن کے ساتھ ہیں، کہنے کو تم امن کے ساتھ ہو، لیکن ان کو کولڈ شولڈر تو دیا ہوا ہے، کیسے آرام سے بیٹھے گا وہ؟ دیکھیے میں خان صاحب کی بات کو ٹوٹلی بڑھاتا ہوں آگے کہ کسی بھی ملک کی ایک چیز پرماننٹ ہے، وہ ہے نیشنل انٹرسٹ. نہ آپ کے دوست پرماننٹ ہیں، نہ آپ کی پالیسیز پرماننٹ ہیں. یہ چینج ہو جائیں گی. آپ کی انٹرسٹ کیا ہے؟ انٹرسٹ آپ کی سیکیورٹی، سیف پراسپرس پاکستان. اب آپ نے تھوڑی دیر پہلے کہا کہ جناب وہ ہم کو فلانا اشتے دیتے ہیں، مدانے، وہ ہم کو ککھ نہیں دیتے. اچھا، ہم خریدتے ہیں، ہم پیسے، اور وہ پیسے لیتے ہیں. اور یہ اتنے ہمارے ساتھ انہوں نے زیادتی کی ہے. 65 کی جنگ دیکھ لیجئے، مجھے یاد ہے انہوں نے پرزے بند کر دیے تھے. اور انڈیا جو روس کا پارٹنر تھا، انہوں نے کہا جی ہم دونوں کا ہتھیار نہیں دیتے ہیں. ہم ٹوٹلی ان کے اوپر ڈیپینڈنٹ تھے، ہمارے ہتھیار بند کر دیے. 71 میں اس سے بھی بری بات ہوئی تھی. پھر بعد میں F-16 کی بات آتی ہے. آپ کو یاد ہے جب پریس امینڈمنٹ آئی ہے، ہمارے پیسے ان کے پاس $600 ملین پڑے. انہوں نے کہا جناب ڈالر بھی نہیں دیں گے، آپ کو جہاز نہیں دیں گے. ٹائم ختم. ٹاپک آپ نے ایسا شروع کیا ہے کہ یہ تو اصلی بات پروگرام دیکھا اور سنا. اکثر ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ بہترین جج ہیں. یہ پاکستان میں ہر لمحے بدلتی صورتحال کے تناظر میں عوام کہاں ہیں، عوام کے مسائل جوں کے تو ہیں، بلکہ پہلے سے بھی زیادہ پریشانی ہے. 90 کا پاکستان اور تھا، آج کا پاکستان اور ہے. یہ حکمرانوں کے لینے کے لیے جو جنگ ہے یہ کیا رخ اختیار کرے گی؟ ابھی کبھی پرسکون ہو جاتا ہے، کبھی آج شام کو لوگ کہتے ہیں یہ کمفرٹیبل ہو گیا. کہتے ہیں لہریں ہوں پرسکون تو گہرائیوں میں جھانک، آتے ہیں طوفان رستے بدل بدل کر. خدا کرے کہ میرے ملک میں امن قائم ہو، پاکستان خوشحال ہو اور غیرت مند قوم کی طرح پوری دنیا میں ہم اپنا کام کر سکیں. آپ اپنا خانہ کا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.